अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। मेरे ख्याल में सबसे पहले जो है ना, पंजाब के उन लोगों को, उन 20 हल्के के अवाम को हमें मुबारकबाद देनी चाहिए, खराज तहसीन पेश करना चाहिए, सलाम पेश करना चाहिए कि उन्होंने यह साबित किया है गुज़श्ता दिन के जो चंद दिन पहले जो इलेक्शन हुए हैं, उन इलेक्शंस में उनका जो रिज़ल्ट उन्होंने दिया है, हालांकि धांधली जिस पैमाने पे हो सकती थी उस पैमाने पे की गई है। ये कोई पागल ही होगा ये जो कहेगा कि इस इलेक्शन में नून लीग को जो वोट मिला है वो बाकायदगी से वो ऐसा ही वोट है जो बस वोट ही है। नहीं है भाई, उसमें भी ठप्पा शप्पा सब कुछ का मिल मिला के वोट डाला गया है। लेकिन क्या हुआ है कि जो हमारे बाशोर अवाम हैं, पंजाब के जो लोग हैं, उन्होंने क्या किया है, वो बहुत बड़ी तादाद में निकले हैं और उन्होंने उस साजिश को नाकाम बना दिया है, उस धांधले की साजिश को जो बहुत से XYZ P पता नहीं कौन कौन कर रहा था। लेकिन पाकिस्तानियों, आज सुबह से जो नया तमाशा शुरू हो गया है, वो तमाशा हमें किस तरफ लेके जा रहा है, ये सोचने की ज़रूरत है। मेरे ख्याल में वो लोग, वो अदारे जो कानून की बात करते हैं, आइन की बात करते हैं, और जो अदारे पाकिस्तान की बात करते हैं, और उन अदारों के लोग जो कहते हैं जी कि हम ज़िम्मेदार हैं, हम मालिक हैं, हम ये हैं, हम वो हैं, हम मुहाफ़िज़ हैं, ये जो मुहाफ़िज़ हैं ना, उन मुहाफ़िज़ों के लिए इस वक्त इम्तहान है। अब बदकिस्मती से हमें ये कहना पड़ता है, बदकिस्मती से पिछले चंद माह में जो कुछ हम देख रहे हैं, वो जो मतनात सामने आ रहे थे, मेरा नहीं ख्याल कि वो उन्होंने वो रिज़ल्ट हमें दिए हैं जो कोई भी पाकिस्तानी मांग रहा था या सोच रहा था। माज़रत के साथ, हमारे अदारों के बहुत से, जो हमारे अदारों में बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, हमें उन्होंने मायूस किया है, उन्होंने हमें बहुत ज़्यादा मायूस किया है। उन्होंने हमें ये बताया है, ये समझाया है कि ये जो कुछ गंद हो रहा है, ये जो कुछ इस वक्त मुल्क में गंद हो रहा है, जो जहाँ पे इस वक्त जो चोर बैठे हुए हैं, हमें उन लोगों के, वो जो हमारे बड़े बड़े अदारे हैं या वो हमारे जो ज़िम्मेदार हैं, जिन से हमें उम्मीद है, हमें ये हमारे सामने ये हमें नज़र आया है कि इन चोरों को लाने में, इन चोरों को बैठाने में, इन चोरों को मौका देने में उन अदारों ने माशाल्लाह बड़ा किरदार अदा किया है। माज़रत के साथ ये जो हमारे कुकड़ी साहब बैठे हुए हैं, हमें तो बताया गया था कि कुकड़ी साहब जो बैठे हुए हैं, ये बैठेंगे लेकिन ये कुछ ऐसे उल्टे काम नहीं करेंगे। इन्होंने तो वो सब कुछ किया। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि ये किस आइन के तहत है। एक वज़ीर आला बनाया गया है जो किसी आइन के तहत वज़ीर आला नहीं बनता, और उसका जो वज़ीर दाखिला है और पता नहीं क्या क्या है, जो साथ में छोटे छोटे वज़ीर बनाए हुए हैं उसने, और वो वज़ीर, उन्होंने जिस किस्म की धांधली की है, जिस किस्म के उन्होंने इक़दाम उठाए हैं, किस कानून के तहत उठाए हैं? कौन है जो उनको इस किस्म की इजाज़तें दे रहा है? कोई ना कोई तो है। अब सुबह से हम सुन रहे हैं जनाब के जरदारी साहब बैठे हुए हैं। भाई, जरदारी साहब पंजाब में बैठे हुए हैं, लाहौर में गए हैं, या जरदारी साहब अगर वो कुछ कर रहे हैं जो उनका, जो उन्होंने जरदारी हाउस में बनाया और ड्रामा लाया था पहले, जो पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में हुआ है, और अगर इसी किस्म का वो ड्रामा दोबारा अगर पंजाब असम्बली में लाना चाहते हैं, इस किस्म का वो किरदार अदा करना चाहते हैं, वो करोड़ों रुपए करप्शन करते हैं, अरबों रुपए बनाते हैं, कोई उनको इस पाकिस्तान में पूछता नहीं है, उसके बाद वो उसी पैसे को यूज़ करते हैं और फिर लोगों को ख़रीदते हैं, तो फिर हमारे अदारे कहाँ पे हैं? हमारे वो जो बड़े बड़े लोग हैं, जो बड़े बड़े मुहाफ़िज़ हैं, जो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं, उन्होंने किस तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठाई हुई है? उन्होंने किस मुल्क के, मैं तो ये पूछना चाहूँगा कि उन लोगों ने किस मुल्क के अवाम के लिए, किस मुल्क के आइन की तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठाई हुई है? जब उनके सामने हमारे मुल्क का आइन पामाल हो रहा है, जब उनके सामने ये जुल्म हो रहा है, ज़्यादतियाँ हो रही हैं, तो वो क्यों नहीं बोलते? हमारी अदालतें अगर आधी रात को खुलती हैं और वो खुल के इमरान खान को रोकती हैं, हालांकि इमरान खान ने इलेक्शन का ऐलान किया था, हमारी अदालतों का जो तफसीली फ़ैसला आता है, उस तफसीली फ़ैसले में ये हमें बताया जाता है जी कि हमारे सामने तो वो साइबर था ही नहीं, वो हमने कुछ लेटर पढ़ा ही नहीं, हमने कुछ देखा ही नहीं, लेकिन जो फ़ैसला किया है उन्होंने फ़ैसले से पहले भी, बाद में भी कभी नहीं पूछा कि भाई हमें दिखा दो, हम देखना चाहते हैं। इसी मुल्क का जो सदर है, उन्होंने तो वो आपको मतलब दरख्वास्त किया कि भाई ये ख़त है, आप इसको पढ़ें और इसके ऊपर कार्रवाई करें। कार्रवाई कुछ भी नहीं हो रही। आई मीन, ये अजीब किस्म का तजाद है जो हमें नज़र आ रहा है।
اس وقت ایسا تضاد نظر تو نہیں آنا چاہیے نا. انصاف تو سب کے لیے ہونا چاہیے, انصاف تو ہوتا ہوا تو سب کو دکھنا بھی چاہیے. ہمارے چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں, ہمیں کیا نظر آ رہا ہے؟ ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ جو ہمارا چیف الیکشن کمشنر ہے اس کو ایک پارٹی سے دشمنی ہے. میں سیدھی سے بات کروں گا, اس کو ایک پارٹی سے دشمنی ہے, پاکستان تحریک انصاف سے دشمنی ہے. وہ تو دشمنی کا کردار ادا کر رہا ہے, دشمن کا جو رول ہوتا ہے وہ کردار ادا کر رہا ہے. وہ مطلب اس کو نہ تو پیپلز پارٹی میں کوئی برائی نظر آ رہی ہے, نہ نون لیگ میں نظر آ رہی ہے, نہ کسی اور میں نظر آ رہی ہے. مجھے یہ بتایا جائے کہ اگر آج زرداری صاحب لوگوں کو خریدنے کے لیے پیسے دے رہے ہیں تو اس کو کون روکے گا؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایسے ملک میں رہیں کہ جس ملک میں کوئی بھی کل انڈیا اٹھ کے کچھ ملین ڈالرز کی وہاں پہ سرمایہ کاری کر دے اور ہمارے لوگ بکنے شروع ہو جائیں گے اور بکیں گے؟ مطلب یہ کیا ظلم ہے جی کہ 25 کروڑ 30 کروڑ 40 کروڑ روپیہ لوگوں کو دے رہے ہیں, آپ ان کی ضمیر خرید رہے ہیں, ان کو خرید رہے ہیں. پہلے تو یہ تھا نا کہ لوگوں کو آپ, زرداری صاحب نے تو سامنے کیا ہے, کوئی ڈکی چکی تو بات ہے ہی نہیں ہے نا جی. زرداری صاحب نے لوگوں کو خریدا ہے, ان کو باقاعدہ لوٹا بنایا ہے, اور ان کو اس کے بعد پارٹیوں کو بھی مطلب وہ لوٹے دکھا کر ان کا تعاون حاصل کیا ہے جو اتحادی پارٹیاں تھیں. سامنے کی بات ہے. اب وہی زرداری صاحب پنجاب میں جس کی حکومت ہے اس کو حکومت نہیں بننے دے رہے, وہ اور جو موجودہ اپنی نون لیگ ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کہاں جا رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. نون لیگ والے بات کرتے تھے ووٹ کو عزت دو, تو بھائی آپ نے ووٹ کو عزت کیا دینی تھی؟ آپ نے تو سب کا ہی بیڑا کر کے رکھ دیا ہے. آپ لوگوں نے مریم نواز اور یہ سب پہلے کہتے تھے, ان کے نعرے ہوتے تھے الیکشن سے پہلے جی کہ مریم تو اسپیشل کہتی تھی عمران اور زرداری بائی ہیں, یہ دیکھنا الیکشن کے بعد گٹھے ہو جائیں گے. عمران تو گٹھا نہیں ہوا, لیکن آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ مطلب مریم نواز شریف شہباز شریف, آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ زرداری صاحب آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو خرید رہے ہیں. آپ مطلب زرداری صاحب کے بارے میں سنا تھا ایک زمانے میں یہ سینما کے ٹکٹ بیچا کرتے تھے, شاید ان کی وہ بری عادت ابھی تک بھی نہیں گئی. اس وقت بھی شاید وہ ٹکٹ بلیک میں بیچا کرتے تھے. آج بھی لوگوں کو وہی کر رہے ہیں, آپ بھی لوگوں کو بلیک میل کر رہے ہیں, پیسے دے رہے ہیں, یہ ہر قسم کا ربا استعمال کر رہے ہیں. بھائی میرے یہ جمہوریت نہیں ہے. آپ لوگ اپنے کرتوتوں سے سبق سیکھیں اور یہ ظلم نہ کریں. یہ جو الیکشن ہوئے ہیں باشعور عوام نے آپ کو آپ کا اصلی چہرہ دکھا دیا ہے, آپ کو آپ کی اوقات بتا دی ہے. اور میری گزارش ہے, دونوں ہاتھ باندھ کر گزارش ہے, جو ہمارے ادارے ہیں ان میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو پاکستان کا جن کو کے دل میں پاکستان کی محبت ہے, جو پاکستان کی بات کرتے ہیں, خدا کے لیے آپ لوگ بھی سوچیں آپ یہ کیا کر رہے ہیں یا کیا کروا رہے ہیں اور یا کیا انہیں دے رہے ہیں. یہ ملک ہم سب کا ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار دے دیا ہے, پاور دے دی ہے, آپ کے پاس آج کچھ ہے اور آپ جو کچھ بھی کرتے جا رہے ہیں. مجھے افسوس یہ ہوتا ہے, سچی بات ہے, یہ میں نے دیکھا ہے تاریخ میں, کہ افسوس یہ ہوتا ہے کہ ایسے ہی لوگ جب ایک پاور میں ہوتے ہیں, اقتدار میں ہوتے ہیں, تو ہر برائی کا ساتھ دیتے ہیں. جب پاور ختم ہوتی ہے تو پھر وہ روتے ہیں, چیختے ہیں, او جی ہم ہوتے تو یہ ہوتا, ہم ہوتے ہم یہ کرتے, یا پھر بعض اوقات کہتے ہیں او جی ہم سے بھی کچھ غلطیاں ہو گئی ہیں. خدا کا واسطہ یار کچھ سبق سیکھو. اب غلطیاں بہت کر چکے ہو, اب اور غلطیاں نہ کرو. اس ملک کے ساتھ نہ کھیلو, ان عوام کے ساتھ نہ کھیلو. اگر کسی کے ساتھ بھی ذاتی انا ہے, ایشو ہے, تو اس ایشو کو تھوڑی دیر کے لیے یار کوئی پرے کرو. جمہوریت ہے, جمہوریت میں عوام کا حق ہے, جو بھی عوام فیصلہ کرتے ہیں اس فیصلے کو چلنے دو. اگر کسی کو یہ پسند نہیں ہے تو دفع کرو, جمہوریت کا ڈرامہ بند کرو. اپنی مرضی سے بندوں کو لو, جس کو بنانا ہے بناؤ, اور ٹھیک ہے حکومت چلو. جو اداروں کے پیچھے بیٹھے ہوئے جو بھی ہے, جس کے پاس پاور ہے, وہ اپنے پاس مرضی سے بندے لے. پھر الیکشن کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ عوام کو کیوں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے؟ یہ سوچنے کی باتیں ہیں, ہم سب کو سوچنا چاہیے. اور میرے خیال میں جس طرح الیکشن میں عوام نے رزلٹ دیا ہے, عوام کو چاہیے کہ ان لٹیروں کے خلاف بولنا چاہیے, اٹھ کھڑا ہونا چاہیے. یہ وقت آ گیا ہے یار, ہم کتنا عرصہ خاموش رہیں گے؟ یہ میری سوچ ہے. آپ لوگوں کی جو بھی سوچ ہے کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.